अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के इस वीलाग में जो डेवलपमेंट्स इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुई हैं उसके बारे में आपको बताएंगे कि कल तक तो हुकूमत ये कह रही थी कि उन्हें परवाह नहीं है, जलसा फ्लॉप हो गया है। और जो अपोजिशन ने डेडलाइन दी थी कि 31 जनवरी तक अगर इस्तीफ़ा नहीं दिया हुकूमत ने तो उसके बाद 1 फरवरी को वो सरबराही इजलास बुला के उसमें लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे। लेकिन आज जो है शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि अपोजिशन का जो मुतालबा है ये गैर जमहूरी है। न वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा देंगे, न असम्बली तोड़ेंगे और हुकूमत जो है चलती रहेगी। तो उन्होंने यकसर इसको मुस्तरद कर दिया। दूसरी जानब हमने देखा कि बिलावल भुट्टो जो लाहौर में थे वो कोट लखपत जेल में मियाँ शहबाज शरीफ जो कैद हैं उनसे मुलाकात की, हमजा शहबाज से भी, और उनसे जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब की वालदा की फातिहा की। जिसके बाद उन्होंने मीडिया से बात की है जिसमें ऐलान किया है कि जो इस्तीफ़ा का ऑप्शन है अपोजिशन के पास ये एक एटम बम की तरह है और उसको सोच समझ के इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसको भी थोड़ा सा टच करेंगे। और दूसरा जो अहम डेवलपमेंट हुई वो वज़ीर आज़म साहब ने कैबिनेट की मीटिंग की सदारत की। कैबिनेट की मीटिंग में दो इम्पोर्टेंट इश्यूज़ आए। एक था पेट्रोलियम जो इन्होंने पॉलिसी बनाई थी और जो डिसीशंस लिए थे जिसकी वजह से आवाम की जेब पे डाका पड़ा था और एक रात में उन्होंने 25 रुपये पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई थी। तो फिर ये इल्ज़ाम भी लगा कि हुकूमत के जो चंद लोग थे वज़ीर आज़म साहब के जिनको एटीएम कहा जाता है, जो उनका किचन का खर्चा चलाने का अपोजिशन इल्ज़ाम लगाती है, उन लोगों के नाम आए थे। वज़ीर आज़म साहब ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया, इनिशिएटिव लिया, इंक्वायरी आर्डर की और उस इंक्वायरी की रिपोर्ट आज पेश हुई जिसमें निशानदेही के बावजूद हस्ब मामूल फिर वज़ीर आज़म साहब ने जो है वो 3 रुकनी एक कमेटी बना दी ताकि मटी पाओ। तो अब पता नहीं वो कमेटी की रिपोर्ट कब आएगी। ये लॉजिक समझ में नहीं आता कि जब भी वज़ीर आज़म साहब इस तरह की चीज़ें करते हैं, जब एक इन्वेस्टिगेशन होके उनके पास रिपोर्ट आ जाती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स हो जाती है, फिर भी एक्शन नहीं होता। फिर हम देखते हैं कभी फॉरेंसिक कराई जाती है, फिर देखते हैं कि कभी रिव्यू कमेटी होती है। तो ये अजीब सी चीज़ें हैं जो अपोजिशन की इस राय को तक़वियत पहुंचाती हैं कि एहतसाब के नाम पे इंतकाम सिर्फ अपोजिशन से लिया जा रहा है और इस तरह के डर्टी काम जो इस हुकूमत के लोग उसमें मुलविस हैं मुबैना तौर पे, तो उनको जो है बचाया जाता है, कवर अप किया जाता है। पीछे हमने देखा कि आटे का बहरान हुआ था, उसमें भी हमें इस तरह की हिकमत अमली हुकूमत की नज़र आई। फिर चीनी का बहरान हुआ, उसमें भी हमें यही चीज़ें नज़र आई। रिपोर्ट आ गई मंजर आम पे, अचानक जहांगीर तरीन साहब लंदन चले गए। फिर जब हालात न संभले इनसे और चीनी की कीमत 110 रुपये तक जा पहुंची, तो फिर जो है इन्होंने जहांगीर तरीन साहब अचानक वापस आ गए और फिर हमने देखा कि उसने एक विजिबल चेंज भी नज़र आई कि वही चीनी फिर 80-81 रुपये किलो हो गई। तो वो जिसको खुद इमरान खान साहब कहते हैं कि ये चीनी माफिया है, कार्टेल है, तो वही उनको फिर चीज़ें मैनेज करके भी देता है। तो अजीब एक किस्म के मंतक है हुकूमत के इसमें कि जी हम बड़े ट्रांसपेरेंट हैं, अब तो बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। तो यही काम जो है पेट्रोलियम कमेटी के साथ हुआ और उसमें उन्होंने कहा कि जी एक और 3 रुकनी कमेटी बनाओ जो कि इसका जायज़ा लेके बताए। तो खैर हुकूमत के इस तरह के जो तरीक़े कार हैं उसको एक ट्रांसपेरेंट या अच्छा या गुड गवर्नेंस के ज़ुमरे में नहीं आएगी। ये खुद हुकूमत आबेल मुझे मार वाली हिकमत अमली अपना रखी है। दूसरा काबीना में जो इम्पोर्टेंट इशू आया वो आया जो उन्होंने एक फ्लोट किया आइडिया कि जो सेनेट का इलेक्शन है वो फरवरी के बजाय मार्च के बजाय जो है मिड मार्च में ड्यू है, तो वो फरवरी में कराया जाए। और इसके लिए जो है वो सुप्रीम कोर्ट को क्वेश्चन भेजा जाए पाकिस्तान के आइन की आर्टिकल 186 के तहत कि जो है आप हमें बताएं कि क्या हम करा सकते हैं या नहीं। ये भी अजीब सी बात है कि एक तरफ हम खुद कहते हैं कि अपना अख्तियार जो पार्लियामेंट का अख्तियार है उसमें आप स्पेस क्रिएट करते जाते हैं, दूसरे इदारों को स्पेस देते हैं। सुप्रीम कोर्ट में सियासी मामलात जाएंगे तो डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट भी मुतनाज़ा बनेगी। तो पार्लियामेंट का काम है कानून साजी करना, तो वो काम पार्लियामेंट में किया जाए बजाय इसके कि कहीं और किया जाए। इलेक्शन का जहाँ तक ताल्लुक है कि वो पहले कराने का, तो उसके लिए पाकिस्तान के आइन के मुताबिक ये रोल और अख्तियार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है। इलेक्शन कमीशन मौजूद है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है,
تو آپ ان سے کیسے اختیار چھین سکتے ہیں؟ گورنمنٹ کے تو وہ ڈومین ہی نہیں ہے، اس میں آپ کیسے انٹرفیئر کر سکتے ہیں؟ تو یہ پھر اگین وہی ہو جائے گا کہ جی آپ جو ہے وہ ٹریس پاس کر رہے ہیں دوسرے اداروں کے اختیارات کے اندر۔ بظاہر تو حکومت یہ کہتی ہے کہ انہوں نے سپریم کورٹ سے یہ معاملہ طے کرائیں گے، لیکن اس کا پولیٹیکل ایلیمنٹ جو ہمیں نظر آتا ہے اپنے تجربے کی بیس پہ، میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو حکومت کو انکار کر رہی تھی اپوزیشن کے مذاکرات نہیں کریں گے، تو اب انہوں نے ایک نیا ایشو چھیڑا ہے، ایسا چھیڑا ہے تاکہ اپوزیشن کو جو ہے وہ دانہ ڈالیں، ان کو جو ہے کمپیل کریں یا کسی طریقے سے ڈاج کریں کہ وہ آ جائیں مذاکرات کی میز پہ۔ تو خیر وہ بھی جو ہے وہ اتنے سیدھے سادے تو ہیں نہیں، سارے جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ 2 ہاتھوں سے 6 گیندیں اچھالنے کے ماہر ہیں، سیاست کے جتنا ان کا تجربہ ہے اتنا شاید ہی پاکستان میں ابھی کوئی ہو۔ تو اینی وے بہرحال جو ہے دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ تو جیسا کہ ہم نے آپ کو انٹرو میں بھی بتایا کہ بلاول بھٹو نے یہ بہت بڑی بات کر دی ہے۔ اب اس کے حکومت یہ کہتی تھی کہ بھئی ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم یہ نہیں کریں گے، اگنور کرتے تھے، جلسہ ناکام ہو گیا، فلاں ہو گیا، ٹیر ہو گیا۔ لیکن کیبنٹ کی لیول پہ بیٹھ کے جب آپ فیصلے کرتے ہیں، پھر پریس کانفرنس کر کے اس کو آپ نیگیٹ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ آپ کو تھوڑی تکلیف جو ہے گورنمنٹ کو ہے اپوزیشن کی اس اسٹریٹجی سے، چاہے اس میں جو ہے وہ ناقص ہے کیسا بھی ہے، لیکن آپ کو تھوڑا تھوڑا خوف جو ہے وہ حکومتی صفوں میں ان کے ان اقدامات کی وجہ سے بالکل نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ تو جو دوسرا امپورٹنٹ ایشو کیبنٹ میں اسی کے ساتھ ریلیٹڈ تھا وہ تھا کہ جی سینٹ کی جو الیکشن ہے وہ خفیہ رائے شماری سے نہ کرائی جائے اور سیکریٹ بیلٹ کے بجائے اوپن جو ووٹ ہے اس کے ذریعے ہاتھ کھڑا کر کے ووٹ لیا جائے، کیونکہ ظاہر ہے کہ اب پنجاب میں اور کے پی میں جو ہے پچھلی دفعہ بھی ہم نے یہی دیکھا، پچھلا جو سینٹ کا الیکشن 3 سال پہلے ہوا تھا، تو اس میں جو ہے کئی پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے وہ دوسرے کو ووٹ دیا تھا اور پیسہ بھی چلا تھا، پھر یہ بھی لگا خرید فروخت کی ایک منڈی ہارس ٹریڈنگ۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ چیزیں اب ڈری ہوئی ہے حکومت کہ اب تو، لیکن ابھی تک تو یہ بھی کلیئر نہیں ہے کہ جس طرح اپوزیشن کہہ چکی ہے کہ ہم سینٹ کا الیکٹرل کالج جو ہے وہ توڑ دیں گے، تو اگر وہ ٹوٹتا ہے پھر تو صورتحال ہی مختلف ہو جائے گی۔ اگر نہیں ٹوٹتا، الیکشن سینٹ کے ہوتے ہیں، تو اس صورت میں جو حکومت کو اپنی پارٹی کے اندر جو خدشات ہیں کہ ان کو شاید ووٹ نہ ملیں یا پھر سے ان کے ساتھ کوئی ہاتھ ہو جائے، تو یہ اس کے لیے کر رہے ہیں۔ حالانکہ اگر ہم نے ماضی میں دیکھا، میں اپنے 32 سالہ پولیٹیکل رپورٹنگ کا یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس طرح کی جو شکیں قانون میں ڈالی گئی تھیں، ڈکٹیٹروں نے ڈالی تھیں اور ان کو سوٹ کرتی تھیں، اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ کرتی تھیں کہ وہ جب بھی چاہیں تو اپنی چیزیں مینیور کر لیں۔ تو اب یہ موقع ہے، اپوزیشن سے میری درخواست یہ ہوگی کہ اگر آپ اس کو انا کا مسئلہ نہ بنائیں۔ اس وقت حکومت کو فائدہ ڈیفینیٹلی ہوگا، لیکن لانگ رن میں ایک اچھی پریسیڈنٹ سیٹ ہوگی، اس میں فائدہ سب پولیٹیکل پارٹیز کا ہوگا جو بھی اسٹیک ہولڈر ہیں ان فیوچر۔ تو اس بات پہ جو ہے وہ رضامندی ہونی چاہیے۔ حالانکہ اس سے پہلے جو ہے وہ الیکشن ایکٹ ہے ہمارا، اس میں سب کو پتہ ہے 122 نمبر شٹ جو ہے وہ موجود ہے سیکریٹ بیلٹ کے حوالے سے، تو اس میں گورنمنٹ کے پاس ہے اکثریت، تو وہ سمپل میجارٹی سے اس میں ترمیم کر کے اس کو کر بھی سکتی ہے۔ تو یہ جو ہے سپریم کورٹ کی طرف معاملہ بھیجنا یہ نامناسب ہوگا۔ ظاہر ہے یہ صدر کے پاس اختیار ہے، تو یہ معاملہ جو ہے اچھا اس کا تاثر نہیں جائے گا۔ دوستوں اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور جو نئے دیکھنے والے دوست ہیں یا جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے درخواست ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آئندہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیو آپ کو پہلے مل جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ حافظ۔